अस्सलाम वालेकुम। सुबह बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। जनाबे वाला दौर है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, और एक औरत जो इंतहाई बदकार थी और तमाम माशरे में उसको बहुत ही बुरी निगाह से देखा जाता था। हालांकि ज़ाहिर है उसकी बदकारी में सिर्फ उसको ही तो कसूरवार नहीं ठहरा सकते ना, उस माशरे में से कुछ तो लोग उसके साथ मिलते थे ना, जिसकी वजह से वो बदकार थी। लेकिन ये देख लें सदियों से ये कैसा कानून है कि औरत जो है ना बदकार हो जाती है और मर्द पाकबाज रहता है। बहरहाल किस्सा हम उस औरत का कर रहे हैं। औरत बहुत ज़्यादा बदकार थी, इतनी बदकार के उसके घर वाले भी उससे नफरत करते थे। तो एक रोज़ ऐसा आया कि वो औरत जो है वो इंतकाल कर गई। तो उसके घर वालों ने उससे इतनी नफरत दिखाई कि उसको दफनाना भी गवारा नहीं किया और उस औरत को उठा के कूड़ेदान के ऊपर फेंक दिए। जहाँ पे लोग कूड़ा फेंकते थे वहाँ पे उस औरत को डाल दिया, लेकिन दफन नहीं किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे जाते हैं अल्लाह करीम से मुलाकात करने के लिए, और जब अल्लाह करीम से मुलाकात करते हैं तो अल्लाह करीम फरमाता है कि मूसा वापस चले जाओ, और एक कूड़े के ढेर पे जो है ना एक औरत पड़ी है, जाओ पहले उसको तदफीन करके आओ, उसको दफन करके आओ कि वो हमारी कनीज़ है। अब देखिए उसकी औकात देखिए और लोगों की जहनियत देखिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हुक्म पाकर वापस आते हैं और शहर में उसको तलाश करना शुरू करते हैं, और जगह जगह कूड़े दानों पे वो जाके देखते हैं तो देखते हैं कि एक जगह कूड़े के ढेर के ऊपर एक औरत की लाश पड़ी है और 4 कुत्ते हैं जो उसका पहरा दे रहे हैं ताकि कोई दूसरी शय उस औरत की लाश की बेहुरमती ना करे, उसकी चीर फाड़ ना करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस औरत के घर वालों को ढूंढते हैं और उनसे सिफारिश करते हैं कि वो हेल्प करें इसकी तदफीन में, लेकिन वो उनको साफ जवाब दे देते हैं कि हम इसकी तदफीन नहीं करेंगे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने भाई हारून को बुलाते हैं और दोनों भाई उसकी तदफीन की तैयारी करते हैं। अब उन्हें एक तलाश है एक ऐसी औरत की जो उसको गुस्ल दे और उसको कफन दे, लेकिन जो है ना उनको कोई औरत नहीं मिलती। तो आखिरकार वो अपने घर से अपनी बीवी और अपनी बहन को लेकर आते हैं जो कि उनको गुस्ल देते। और मुझे रश्क आ रहा है उस औरत की किस्मत पे कि क्या उसने किस्मत पाई कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम जो कि दोनों ही पैगंबर हैं वो तैयारी कर रहे हैं उसकी तदफीन की। और क्या किस्मत है कि उसकी बीवी और उनकी ज़ौजा और उनकी बहन उसको गुस्ल दे रही हैं। वल्लाह अल्लाह ताला जिसको चाहे नवाज दे। सो उसको गुस्ल दे दिया गया और उसकी तदफीन भी हो गई। और उसके बाद लोगों ने मूसा अलैहिस्सलाम को घेर लिया, बोला हमें जो आपने कलमा पढ़ाया है हम वो आज कलमा आपको वापस कर देंगे, वरना बताइए कि एक ऐसी बुरी और ऐसी बदकार औरत की आपने तदफीन ही क्यों की। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये अल्लाह का हुक्म था जो मैंने पूरा कर दिया, और अब मैं वापस जाऊंगा तो मैं अल्लाह पाक से इस बारे में ज़रूर सवाल करूंगा कि जिसको लोगों ने इतना बुरा जाना और आपने उसको अपनी कनीज़ बोलकर मुझसे तदफीन करवाई तो क्यों करवाई। सो इस सारे काम से फारिग होकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दोबारा अपना सफ़र करते हैं कोहे तूर की तरफ, और आखिरकार कोहे तूर पे जा पहुंचते हैं और अपने रब से फिर हम कलाम होते हैं। कहते हैं ऐ मेरे पाक परवरदिगार, आखिर क्या खूबी थी उस औरत में जो तूने उसको अपनी बंदी बताकर और मुझसे तदफीन करवाई, यहाँ तक कि लोग मुझसे सवाल करने लगे। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि बेशक वो औरत बेहद बदकार थी और शुरू से आखिर तक उसकी ज़िंदगी बदकारी के ऊपर ही गुज़र गई। लेकिन एक रोज़ वो औरत कहीं जा रही थी तो उसने रास्ते में देखा और एक कुत्ते को प्यासा पाया,
جس کی جان پہ بن آئی تھی۔ اس عورت کے پاس کوئی کٹورا نہیں تھا، کوئی برتن نہیں تھا۔ اس عورت نے اپنا ایک کپڑا کنویں کے اندر لٹکا کر گیلا کیا اور اس کپڑے کو گیلا کر کے اس کتے کے منہ میں نچوڑ کر اس کی پیاس بجھائی اور اس کی جان بچائی۔ اور اس عورت کی یہ ادا مجھ کو اس قدر پسند آئی کہ میں نے اس کی تمام بدکاریوں کو درگزر کر دیا، میں نے اس کو معاف کر دیا، اور میں نے فرشتے کو حکم دیا کہ اس کی جان کو قبض کر لے اس سے پہلے کہ یہ دوبارہ کوئی بدکاری کرے، اور کیونکہ میں اب اس کو معاف کر چکا ہوں۔ سو فرشتے نے اس کی جان قبض کر لی، اور جب اس کا خاتمہ ہوا تو وہ اپنے گناہوں سے پاک صاف ہو چکی تھی۔ اور ہم جو ہے نا، ہم لوگوں کی برائی دیکھ کے لوگوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور ان کی اتنی برائی کرتے ہیں کہ اپنا گناہ کا صفحہ جو ہے نا وہ بھر لیتے ہیں۔ لوگوں، ہمیں نہیں پتا کہ ہم اس سے بھی زیادہ گناہ گار ہوں، اور ہمیں نہیں پتا کہ جانے رب کی رحمت نے اس کی کس ادا کے اوپر اس کو بخش دیا ہو اور وہ بخشے ہوئے لوگوں میں شامل ہو چکا ہو۔ اس لیے دوسروں کی نہیں، اپنی جانوں کی فکر کرو، کیونکہ جو حساب کتاب ہے نا، ہم نے دوسروں کا نہیں دیکھنا کہ کیسا ہوا ہے، ہاں ہم نے اپنا ضرور دیکھنا ہے۔ جب ہمارے سامنے دو فرشتے آ کھڑے ہوں گے، جب ہم سے سوال کیا جائے گا، ہمیں اپنے جواب دینے مشکل ہو جائیں گے۔ اور کبھی کبھی کیا اکثر ہوتا ہے کہ ہر بندہ ہی تقریباً، کس کو آج دعویٰ ہے کہ وہ گنہگار نہیں ہے۔ ہم اتنے گناہ کرتے ہیں کہ بعض ٹائم یہ گناہ ہمیں مایوسی کی طرف لے جاتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں ہم اتنے گناہ گار ہیں، اللہ ہمیں کیسے بخشے گا؟ اللہ بخشنے والا ہے۔ اللہ کہتا ہے اتنے گناہ کر کے زمین سے لے کے آسمان تک ایک ڈھیر لگا دے، ایک پہاڑ بنا دے، اور تیری ایک تو سچی توبہ اور تیری توبہ کے 2 آنسو گرنے کی دیر ہے کہ میں یہ سب کچھ مٹا کے رکھ دوں گا۔ تو مایوسی اس سلسلے میں کبھی بھی نہ لایا کریں، اللہ سے ہمیشہ معافی مانگنے کی کوشش کیا کرے، اور ہمیشہ چاہے چھوٹی سے چھوٹی ہی کیوں نہ ہو، چاہے روڈ کے اوپر ایک کانٹا، ایک چھوٹا سا پتھر ہٹانے کی ہی نیکی کیوں نہ ہو، تو ہمیں نیکی کرنے کی کوشش ضرور کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ بڑا رحیم اور بڑا کریم ہے۔ وہ تو بہانے ڈھونڈتا ہے کہ کس بات کے اوپر میں اپنے بندوں کو معاف کر دوں۔ بس ہمیں تلاش میں رہنا چاہیے گناہ گار ہونے کے باوجود کہ اے رب، کوئی ایسا ادنا سا ہی صحیح، چھوٹا سا ہی صحیح، کوئی ایسا کام مجھے کر جانے کی توفیق عطا فرما دے کہ جو تجھے لیے پسندیدہ ہو، اور جس کی بیس پر تو جو ہے نا رحمت کا در کھولے اور مجھے اس میں داخل کر دے، اور مجھے تو معاف فرما دے، اور بے شک تو ہی زیادہ معاف کرنے والا ہے، اور تیرے علاوہ ہم جائیں بھی تو کہاں جائیں، اور ہمیں معاف کرے بھی تو کون کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی، ہم سب کی بخشش فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری خطائیں درگزر کرے۔